पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक वफ्द ने स्पीकर साहब के साथ उसके चैम्बर में भी मुलाकात की। हमने स्पीकर साहब को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इसके इत्तेहादियों के एमएनएगान साहिबान की तरफ से अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया था। हमने ये अर्ज़ किया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एमएनए साहिबान भी महफूज नहीं है, उनको आवाज़ को दबाया जाता है, उनको भी उठाया जाता है, उनकी फैमिली मेंबर्स को भी उठाया जाता है। आज हमने पहली मर्तबा पार्लियामान के अंदर, इनकी प्रेमिसेस के अंदर, चैम्बर से बाहर एक भूख हड़ताली कैंप भी लगाया। हमने 3 बजे से 6 बजे तक ये अलामती हड़ताल आज किया है। ये हमारा इंशाअल्लाह रोज़ाना की बुनियाद पे होगा। हम ये वाज़े करना चाहते हैं, जिस मुल्क में मुंतखब नुमाइंदे जो अवाम की आवाज़ बन कर के सीवान में आते हैं, अगर उनकी आवाज़ आप बंद करें, उनकी आवाज़ ना पहुंच सके, वो इस ईवान में बैठ के अवाम के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बैठे होते, अगर उनकी अपने हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ ना हो। खान साहब को जिस तरीके से जेल में रखा गया है, बुशरा बीबी को जिस तरीके से एक केस के बाद दूसरे में गिरफ़्तार किया जाता है, जिस तरीके से खान साहब की बेलें रिफ्यूज़ की जाती है, जिस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेंट्रल सेक्रेटेरिएट पे हमला किया गया, इस सब चीज़ों के ख़िलाफ़ हमने आज एहतजाजी कैंप लगाया है। ये उस वक्त तक रहेगा जब तक खान साहब की रिहाई नहीं होती। उस रिहाई के लिए, इस्लाह कानूनियत के ख़ात्मे के लिए, कानून की बालादस्ती के लिए इंशाअल्लाह हमारा एहतजाज पार्लियामान के अंदर, पार्लियामान के बाहर और इस एहतजाजी कैंप के ज़रिए से इंशाअल्लाह कंटिन्यू करेगा और जारी रहेगा इंशाअल्लाह ताला। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया चेयरमैन बैरिस्टर गौहर साहब। बैरिस्टर साहब ने जो बातें की हैं वो रिपीट किए बगैर मैं सीधा इस पे जाऊंगा कि ये कैंप वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के लिए सॉलिडारिटी के लिए लगा है। हम लोग अलामती भूख हड़ताल कर रहे हैं। मेंबरान पार्लियामेंट, सेनेट और नेशनल असम्बली ने आज इसका आगाज़ किया इस सख्त गर्मी और हब्स में, और हम लोग इसको चलाते रहेंगे। जिस वक्त वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से हमारी मीटिंग थी अडियाला जेल में, तो उन्होंने कहा मैं भूख हड़ताल खुद करूंगा। उनको हमने हाथ जोड़ के कहा, हमने कहा सर आप न कीजिएगा, जब तक हम जिंदा हैं हम लोग शुरू करेंगे और पूरे पाकिस्तान में करेंगे। पार्लियामेंट से शुरू किया और जिस वक्त वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने हुक्म दिया तो पूरे पाकिस्तान में हम लोग करेंगे। आज क्या अलामती भूख हड़ताल कैंप, इसकी 3 जोज़ हैं। नंबर 1, वज़ीर आज़म इमरान खान साहब, बुशरा बीबी, हमारे मर्द और ख़वातीन असीरान, कल रऊफ़ हसन साहब और हमारे टीम के साथी लड़के और लड़कियां जिनको उठाया गया है और उनको हिफ्ज़ बेजा में रखा गया और सुबह फिर पेश किया गया अदालत में, उनकी फिल्म और रिहाई के लिए। उसके साथ साथ इस वक्त जो मुल्क में इन्फ्लेशन, अफराद-ए-ज़र की लहर जा रही है और एक महंगाई की लहर इस शिद्दत की है कि मेहनत काश का जीना मुश्किल हो चुका है पूरे पाकिस्तान में, उसके ख़िलाफ़ है ये। और तीसरी चीज़, हम लोग चाहते हैं कि हमारे प्यारे वतन पाकिस्तान में अमन होना चाहिए, और इन तीनों चीज़ों का हसूल उस वक्त होगा जिस वक्त ये शहबाज शरीफ की फॉर्म 47 की हुकूमत मुस्ताफ़ी हो के आज़ादाना मुनसिफाना इंतखाबात नहीं कराते। हमारे तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन ने पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से भी हम सब जमातों की यही डिमांड है कि आज़ादाना मुनसिफाना इंतखाबात हो, कि पाकिस्तान को इस क्राइसिस से निकाला जाए। और कल की DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस जो थी, उसके बारे में कल भी हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। यहाँ पे सिर्फ मैं ये कहूँगा कि DGISPR की वो प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं थी, उसने अपने आप को तर्जुमानी उसने की इंटीरियर मिनिस्टर की, फाइनेंस मिनिस्टर की और इंफॉर्मेशन मिनिस्टर की। तो DGISPR ने खुद ही अपने आप को एक फेडरल वजीर के तौर पे प्रमोट कर दिया और प्रेस कॉन्फ्रेंस की। और इसकी ज़रूरत इसलिए मेरा ख्याल है पेश आई है क्योंकि वो सहारा देना चाह रहे हैं फॉर्म 47 की हुकूमत को, जो कि डूब चुकी है। फॉर्म 47 की
حکومت میں شہباز شریف کی حکومت نے مریم نواز کی حکومت میں اس کشتی میں اتنا پانی آ چکا ہے کہ اس کو ابھی بچانا ناممکن ہو چکا ہے. عوام کی عدالت میں وہ بالکل ڈسکریڈٹ ہو چکے ہیں. ایک ہی طریقہ کار ہے, ایک مضبوط حکومت, وزیر اعظم عمران خان صاحب بحیثیت وزیر اعظم, اور انشاءاللہ تعالیٰ پھر آپ دیکھیں کہ پاکستان کیسے ترقی کرتا ہے. شبلی بھائی جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ آج کی جو علامتی بھوک ہڑتال ہے یہ بنیادی طور پہ پاکستان تحریک انصاف کی اس حکمت عملی کا حصہ ہے جو کہ اس نے ہمیشہ آئین اور قانون کے اندر رہتے ہوئے اپنی ساری سیاسی جدوجہد کی ہے. ہم یہ ایک علامتی بھوک ہڑتال جو کہ جاری رہے گی اور اس کے بعد یہ ملک کے سارے حصوں میں پھیلے گی, ہر صوبائی اسمبلی میں پھیلے گی. اس کا مقصد یہی ہوگا کہ ہم عوام کو اور بیرونی دنیا کو بھی یہ بتانا چاہتے ہیں کہ پاکستان میں جو فسطائیت کا جو ظلم و جبر کا دور شروع ہوا ہے 2 سال سے, اس میں ہمارے ہردل عزیز پاکستانیوں کے ہردل عزیز لیڈر عمران خان اور ان کی بیگم بشرا بی بی کو سیاسی کیسز کی بنیاد پر قید میں رکھا ہوا ہے. ان کی رہائی کے لیے یہ پوری پارٹی, بلکہ ان کی رہائی اور اس کے ساتھ ساتھ ملک میں جتنے بھی ہمارے سیاسی قیدی ہیں, جس میں خواتین ہیں, جس میں ہمارے ورکرز ہیں, ہماری لیڈرشپ ہے, ان کی رہائی کے لیے ہماری جدوجہد جاری رہے گی. اور یہ جدوجہد اس وقت تک جاری جائے گی جب تک کہ یہ بیساکھیوں پہ کھڑی حکومت, یہ نااہل ٹولہ جس کے دفاع کے لیے DGI-SPR کو آنا پڑتا ہے, تو ایسی حکومت اس ملک کے گھمبیر مسائل, اس ملک میں جس طرح سے مہنگائی میں جھونک دیا ہے پاکستان کے عوام کو, بجلی کے بل اس کی لیٹسٹ اگزامپل ہیں کہ جس طریقے سے پاکستان کے عوام کا خون چوسا جا رہا ہے, لوگوں کی زندگی اجیرن کر دی گئی ہے. اوپر سے اس قسم کی فسطائیت نے مزید ملک کو ایک ایسے ماحول میں کھڑا کیا ہے جس میں نہ تو ترقی ممکن ہے نہ اس میں امن ممکن ہے, کیونکہ جو بے روزگاری بڑھے گی آپ کی امن و امان کی سچویشن خراب ہوتی جائے گی. اور جمعے کا جو پروٹیسٹ ہے ہماری پاکستان کے لیول پہ ہماری پارٹی نے اناؤنس کیا ہے کہ ہمارے اتحادی, ہماری تحریک انصاف کی پارٹی, ہم نے اس جمعے کو بعد از نماز کو ایک بھرپور احتجاج کی کال دی ہے. تو عوام سے اس میں پیسفل احتجاج ہمارا, جس طرح کہ ہم یہ کر رہے ہیں کہ جو بھوک ہڑتال ہے اس سے نہ کسی کو کوئی ضرر ہے نہ کسی کو کوئی تکلیف پہنچ رہی ہے, یہ علامتی چیزیں ہیں. اور پاکستان تحریک انصاف نے ہمیشہ جو ہے تو پرامن لاکھوں کے جلسے کیے ہیں, ایک گملہ نہیں ٹوٹا. اور انشاءاللہ ہمارا جو احتجاج, آنے والے احتجاج بھی ہوں گے وہ پرامن ہوں گے, وہ قانون اور آئین کے دائرے میں ہوں گے, لیکن ہوں گے پورے زور و شور سے, پورے جوش و جذبے سے اور پورے ایمانداری کے ساتھ. اس لیے آپ سب سے شرکت کی استدعا ہے. اسد کیسر صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں 3 باتیں کروں گا. نمبر 1, جو مریم نواز نے عدلیہ کے بارے میں جو توہین آمیز الفاظ بولے ہیں اور ان کو ایک قسم کی تھریٹ کی ہے, آج ہم اس کی مذمت کرتے ہیں اور ہم سپریم کورٹ سے اور ہائی کورٹ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ اس کے اس لہجے اور اس رویے کو ان کے خلاف ضرور کنٹیمپٹ جو ہے نا ایشو کی جائے, کیونکہ وہ جس طرح سمجھ رہی ہے کہ شاید یہ عدلیہ اس کے ماتحت ہے, جس طرح وہ بات کر رہی ہے شاید وہ اس ملک کے بادشاہ ہے, اس طرح یہ جو چلانا چاہتی ہے, تو اس لیے نمبر 1 میں اس کی رویے کی مذمت کرتا ہوں. دوسری بات یہ کہ پاکستان تحریک انصاف, جو سپریم کورٹ نے کہا کہ یہ ایک سیاسی جماعت ہے, کسی طور پر جو ہے نا اس کو بین نہیں کیا گیا ہے. اس کے دفتر پہ کس قانون کے تحت حملہ کیا گیا, کس قانون کے تحت ہمارے جو انفارمیشن سیکٹری ہے اس کو گرفتار کیا اور خواتین اور جو ملازمین تھے اس کو گرفتار کیا گیا. یعنی یہ میسج دینا ہے کہ اس ملک میں کوئی قانون نہیں,
किसी की इंसानी हुकूक महफूज नहीं। ये मुल्क जो है ये ताकत के ज़ोर पे चलाया जाएगा। हालांकि आईन पाकिस्तान शहरी को हुकूक देता है कि वो अपनी आज़ादी राय और अपने जहाँ वो चाहता है फ्री मूवमेंट करे, लेकिन जो जिस तरह ये कर रहे हैं ये इस मुल्क में अनारकी पैदा कर रही है। तीसरी बात जो इन महंगाई की बात तो की, उमर साहब ने भी की और उन्होंने भी की है, यानी ये जो आइंदा बिल आ रहे हैं ये तो किसी तौर पर किसी की बर्दाश्त से बिल्कुल बाहर है कि कोई बिल पे करे। जितने ज़्यादा इन्होंने बिल की कीमत में इजाफा किया है और जितने इन्होंने टैक्सेस में इजाफा किया, जितने इन्होंने पेट्रोल में इजाफा किया, जिससे आटा घी दालें सब कुछ बहुत महंगी हो जाएगी। हमने ये फैसला किया है कि ये अगर समझते हैं कि इनकी धमकियों से, इनकी बदमाशी से कोई दब जाएगा, एक गलत फहमी है। हम जज्बाती नहीं हैं, हम किसी तौर पर जज्बाती तौर पर नहीं आगे बढ़ेंगे। हम कानून और आइन के अंदर रहते हुए अपनी जद्दोजहद करेंगे। हमने अभी भी जो किया सब कुछ कानून के मुताबिक किया। इसलिए हमारा मुतालबा नंबर 1 ये है कि ये जाली मैंडेट है इनके पास मॉरल अथॉरिटी नहीं है, कानूनी अखलाकी पोजीशन नहीं है। इनको रिज़ाइन करना चाहिए और फ्रेश इलेक्शन होने चाहिए। इमरान खान की रिहाई और उनकी बीवी और उनकी जो हमारे सियासी जितने कैदीन गिरफ्तार है उनकी रिहाई, और जो पूरे मुल्क में इस वक्त बदअमनी की लहर दौड़ गई है, इन्होंने तो सिर्फ हमारे सूबे को टारगेट किया हुआ है और उनका ख्याल है कि जो बनों में कुछ हो रहा था इनको हमारे गले में डाल के कोई और जो ना हमारे खिलाफ कोई प्रोपेगेंडा का रास्ता निकालना था। आप सारे सहाफ़ी इसमें काफ़ी लोग उस इलाके से भी होंगे, लाखों का मजमा था। लाखों के मजमे में आप जो पीसफुल लोग थे वो लोग तो अमन चाह रहे थे और क्या चाह रहे थे, और आप अमन वाले लोगों को भी दहशतगर्द डिक्लेयर करें तो बहुत अफसोसनाक है। हम मुल्क में अमन के लिए जद्दोजहद करेंगे। ये हमारे बच्चों का मुल्क है, इस मुल्क में कानून और आइन के मुताबिक चलाएंगे। ये वाज़ेह करना चाहते हैं कि अपनी कानूनी जंग जारी रखेंगे। जुम्मे को जो हमारी अलायंस की तरफ से कॉल दी गई है एहतजाज की, मैं तमाम लीगल फ्रेटर्निटी से, स्टूडेंट से, ताजरों से और जितने मुख्तलिफ मकतब फ़िक्र के लोग हैं उनसे रिक्वेस्ट करूँगा कि ज्वाइन करें। मैं 1 सेकंड कर दूं जी, फिर आप कर लें। मैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं चूँकि सारी गुफ्तगू तमाम लीडरान कर चुके हैं, मैंने सिर्फ एक सवाल करना था DGISPR साहब से कि उन्होंने कहा कि डिजिटल दहशतगर्दी है। साथ उन्होंने आगे ये कहा कि डिजिटल दहशतगर्द का कोई पता नहीं कि वो कहाँ पे बैठा हुआ है, वो पाकिस्तान है, वो पाकिस्तान से बाहर है, वो मुसलमान है, वो गैर मुस्लिम है। ये वर्ड्स DGISPR के मैं कोट कर रहा हूँ। जब आपको ही नहीं पता कि वो पाकिस्तान है या पाकिस्तान से बाहर है, मुस्लिम है, नॉन मुस्लिम है, कहाँ पे बैठा है, तो फिर ये आपने कैसे एज्यूम कर लिया कि वो डिजिटल दहशतगर्द हम सारे हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है? आपकी अपनी स्टेटमेंट आपके मौक़िफ़ को कंट्राडिक्ट कर रही है। हम इस जदोजहद में इमरान खान साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ खड़े थे, खड़े हैं और इंशाल्लाह खड़े रहेंगे। और जुमे वाले दिन पूरे पाकिस्तान के अंदर जो प्रोटेस्ट होगा वो इंशाल्लाह हमारा आइनी जमहूरी कानूनी हक है, वो पुरअमन होगा। और हम उम्मीद करते हैं कि ये जो 2-4 कातिल पंजाब की हुकूमत का और मरकज़ की हुकूमत का, मैं इसलिए कह रहा हूँ कि उनके ऊपर रजिस्टर्ड FIRs हैं, ये जो वहाँ पर हिस्सा हैं और ये हमेशा डर्टी पॉलिटिक्स करते हैं, ये कभी मॉडल टाउन के अंदर गोलियां मारते हैं, कभी कुछ करते हैं। इन्हें और पंजाब के IG को सिर्फ एक ही बात कहनी है कि सदा बादशाही सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की है। ये वक्त एक जैसा नहीं रहना। ये आप लोग आज जो कर रहे हैं इंशाल्लाह हम अपने पर किया तो भूल जाएंगे, लेकिन आप जो औरतों के साथ, जो बच्चों के साथ, जो घरों की चादर और चार दीवारी के तकद्दुस को पामाल करके कर रहे हैं, इसका रिटर्न इंशाल्लाह आपको देना पड़ेगा। बहुत शुक्रिया जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आप सब ने सुन लिया है कि आज अलामती भूख हड़ताल का आगाज़ हुआ है और इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि एक मूवमेंट की शक्ल में ढल जाएगी, पूरे पाकिस्तान में और पूरी दुनिया में फैलेगी। एक सिविलाइज्ड, कल्चर्ड, महज़ब तरीक़ाकार है अपनी आवाज़ को उठाने का, आइनी है, कानूनी है और दुनिया के अंदर राइज है। देखें, इसमें किसी ने असला नहीं उठाया हुआ, किसी ने डंडा नहीं उठाया हुआ, कानून के मुताबिक है। किन के ख़िलाफ़ है? पाकिस्तान के सियासी इस्तिक़लाल को कंप्रोमाइज़ करने वालों के ख़िलाफ़ है। मुल्क को सियासी, बदतरीन सियासी बहरान हत्ता दलदल में डालने वालों के ख़िलाफ़ है।
معاشی استقلال کو کمپرومائز کرنے والوں کا ہے، معاشی طور پر ملک کو اغیار کے ہاتھوں میں بیچ دینے والوں کے خلاف ہے۔ پاکستان کے اندر جو سوشلی اور سیکورٹی امن و امان کے حوالے سے جو اس وقت تباہی بربادی ہو رہی ہے اور خطرناک قسم کے سائے منڈلا رہے ہمارے وطن کے اوپر اس کی تباہی بربادی کے، ان کے خلاف ہے کہ جو ان کو کام کرنا چاہیے وہ کر نہیں رہے اور جو نہیں کرنا چاہیے اس کے اندر یہ دھسے ہوئے ہیں۔ لہٰذا یہ ہمارے فیوچر کے لیے، پاکستان کے فیوچر کے لیے، ہماری نسلوں کے فیوچر کے لیے ہے۔ لہٰذا میں اپنے جوانوں سے کہوں گا، تو ہمارا فیوچر ہو، تمہیں میدان میں نکلنا پڑے گا، مہنگائی کے خلاف، بے روزگاری کے خلاف، اس ظلم و ستم کے خلاف، پاکستان کو بچانے کے لیے، پاکستان کو مزید جنگوں میں دھکیلنے کے خلاف، جو یہ پلان کیے ہوئے کہ پاکستان کے اندر جنگیں لے کے آنا چاہتے ہیں، بات چیت نہیں کرنے چاہتے، جنگیں لانا چاہتے ہیں، ان کے خلاف آپ نے نکلنا ہوگا جوانوں۔ آئندہ جو آنے والا جمعہ ہے ہم سب نے نکلنا ہے۔ جیسے میں نے پہلے کہا، یہ جو بھوک ہڑتال ہے مجھے امید ہے ایک موومنٹ کی شکل میں ڈلے گی، پاکستان کی تاریخ کی سب سے عظیم موومنٹ ہوگی یہ بھوک ہڑتال کی موومنٹ۔ اور جمعہ جو آنے والا ہے، میں اپنے تمام دوستوں کو، چاہے وہ تاجر ہیں، چاہے وہ اسٹوڈنٹ ہیں، چاہے وہ ٹیچر ہیں، جو بھی جس زندگی کے شعبے سے تعلق رکھتے ہیں، اب ہم سارے اکٹھے ہیں، ہم پاکستان کے لیے اکٹھے ہیں۔ عمران خان ہم سب کی امید ہے پاکستان کے اندر، وہ پاکستان کی امید ہے، وہ پاکستان کی بائنڈنگ فورس ہے، وہ پاکستان کو بچا سکتا ہے اس وقت۔ پاکستان کے عوام اس کو مانتے ہیں اور کسی کو نہیں مانتے، 90% سے زیادہ عوام۔ وہ پاکستانیوں کو ایک قوم بنا سکتا ہے، پاکستان کو بحرانوں سے نکال سکتا ہے، ہم اس کے ساتھ ہیں اور اس راہ میں انشاءاللہ آخر تک کھڑے ہیں۔ لہٰذا میں پورے پاکستان میں سب پاکستانیوں کو، اپنے سب دوستوں کو سے کہتا ہوں کہ جمعے کے دن، نماز جمعہ کے بعد آپ نے پرامن احتجاج کرنا ہے، ملک کے اندر ناانصافی کے خلاف، مزدوروں کے حق کے لیے، بے روزگاروں کے حق کے لیے، مہنگائی کی چکی میں جو پسے ان کے حق کے لیے، وہ جو جیلوں میں بے گناہ ہیں ان قیدیوں کے لیے۔ عمران خان صاحب کا بے گناہ جیل میں جانا ہمیں متوجہ کرتا ہے کہ ہر بے گناہ قیدی جو جیلوں میں ہے ہم اس کو آزاد کرائیں گے، ہم اس کے حقوق کی جنگ لڑیں گے۔ پاکستان کے جو بے روزگاری پھیلا رہے ہیں، غربت پھیلا رہے ہیں، ہماری مڈل کلاس کو شرنک کر رہے ہیں، جو ملک کی ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتی ہے دن بہ دن، ان تباہی کے کرداروں کے خلاف، اس ہارے ہوئے لشکر کے خلاف یہ بھی ہارا ہوا ہے۔ پاکستان کو شکست دینا چاہتے ہیں، یہ پاکستان کو وہاں لے جانا چاہتے ہیں جب واپس نہ سکے، ہم ان کو وہاں نہیں لے جانے دیں گے انشاءاللہ۔ انشاءاللہ بات سن لیں ایک منٹ، آخری بات سن لیں پلیز، ایک آدھا جملہ۔ لہٰذا میں اگلے جمعے کے حوالے سے بھی سب سے کہتا ہوں کہ نکلیں باہر، جی بی سے لے کر پورے پاکستان میں، اور میں اپنے دوستوں سے کہتا ہوں پوری دنیا میں کہ بھوک ہڑتال کو موومنٹ میں ڈھالنے کے لیے بھی تیاری کریں۔ انشاءاللہ العزیز ہم آخر دم تک کھڑے رہیں گے اور اس ہارے ہوئے لشکر کو جو عوام سے لڑنا چاہتا ہے اس کو ہرا کے، یہ ہارا ہوا ہے لیکن اس کے ہار کا جنازہ اٹھے گا انشاءاللہ، اور اس کے سرپرستوں کا بھی اس ہار میں وہ شریک ہے، ان کا بھی جنازہ اٹھے گا انشاءاللہ، اور پاکستان آئین کے مطابق چلے گا، قانون کے مطابق چلے گا، دنیا میں باوقار ہوگا، ترقی کرے گا، پیشرفت کرے گا اور ہماری عزت ہوگی انشاءاللہ۔ اسپیکر صاحب کا کیا موقف تھا، کیا اشورنس دی جا رہی ہے ان ارکان کو جن کو آپ نے کہا کہ ہراساں کرنے کا معاملہ آپ نے ان کے سامنے رکھا، کس قسم کا ہراساں کیا تھا؟ دیکھو اسپیکر صاحب کے سامنے ہم نے جو معاملہ رکھا تھا وہ پارلیمنٹ لاجز کا رکھا تھا کہ جہاں تک پارلیمنٹ لاجز کا تعلق ہے اس میں غیر ضروری لوگ بھی آتے ہیں، اس میں دوسرے قسم کے لوگ آ جاتے ہیں جو اپنے ہمارے جو نمائندگان ہیں یہاں رہتے ہیں ان کی تحفظ کو آپ یقینی بنائیں۔ انہوں نے وعدہ کیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ انشاءاللہ تعالی ان کا تحفظ یقینی بنائیں گے۔ تھینک یو جی، تھینک یو۔